पाकिस्तान खित्ते में इस्तेहकाम चाहता है। यकीनी बनाना होगा कि अफगान सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल न हो। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शंघाई ताउन तंजीम के इफ्तिताही सेशन से खिताब। कहा, पायदार तरक्की के लिए इलाकाई रवाबित का फरोग जरूरी है। मुआशी तरक्की और इस्तेहकाम के लिए मिलकर आगे बढ़ना होगा। सीपैक का दूसरा मरहला शुरू हो गया। सीपैक एससीओ मुमालिक में रवाबित के लिए अहम है। वज़ीर आज़म ने मौसमियाती तब्दीलियों के खतरात को सबसे अहम चैलेंज करार दे दिया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा की एससीओ समिट की सदारत पर पाकिस्तान को मुबारकबाद। कहा, कोरोना ने तरक्की पजीर मुल्कों में बहुत से लोगों को बुरी तरह तबाह कर दिया। एससीओ को इन चैलेंजों का जवाब देना चाहिए। एससीओ का चार्टर वाज़ेह था कि दहशतगर्दी, अलहदगी पसंदी और इंतहा पसंदी का मुकाबला किया जाए। हमारी कोशिशें तभी आगे बढ़ेंगी जब चार्टर से हमारी वाबस्तगी मजबूत रहेगी। बेलारूस के वज़ीर आज़म ने आलमी सतह पर पाकिस्तान की कामयाबियों को सराहा। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि एससीओ की तर्जुमानी की। शंघाई ताउन तंजीम इजलास के लिए मुअज़्ज़ज़ मेहमानों की जरा कन्वेंशन सेंटर आमद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने चीनी वज़ीर आज़म ली चियांग, रूस के वज़ीर आज़म और भारत के वज़ीर ख़ारजा समेत रुकन मुल्कों के नुमाइंदों का पुरतपाक इस्तकबाल किया। इजलास से पहले ग्रुप फोटो बनाया गया। एससीओ कॉन्फ्रेंस से पाकिस्तान की तन्हाई का तासुर खत्म हो गया। शहबाज शरीफ की क़यादत में मुल्क बेहतरी की जानिब गामजन है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, वज़ीर आज़म ने काज़ाकिस्तान और ताजिकिस्तान के वज़राए आज़म, तुर्कमानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से तिजारत, सरमायाकारी और दो तरफ़ा ताल्लुकात बढ़ाने पर बात की। भारतीय वज़ीर ख़ारजा से दो तरफ़ा बातचीत शेड्यूल का हिस्सा नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने मकबूजा कश्मीर के कठपुतली वज़ीर आला का हलफ उठा लिया। श्रीनगर में हलफ बर्दारी की तकरीब से कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी और प्रियंका गांधी ने भी शिरकत की। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी। 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। ट्रेडिंग के दौरान 100 इंडेक्स में 543 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। इंडेक्स 86,383 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। दो पार्टियों का ड्राफ्ट पर इत्तेफाक हो गया है। मियां नवाज शरीफ साहब से भी मुलाकात करनी है, पीटीआई की क़यादत से भी मुलाकात करूंगा। हमारी ये कोशिश होगी इस तरह का इत्तेफाक राय पैदा किया जाए, एक मुत्तफ़क़ा आईनी तरमीम समझा जाए। जब भी इस मुल्क में कामयाब आइन साजी हुआ है तो सबसे बड़ा रोल JUI और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रहा है। मुजव्वज़ा आईनी तरामीम पर बड़ा ब्रेक थ्रू। मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो ने मुतफ़िक़ा मुसव्वदा तैयार कर लिया। कराची में तवील मुलाकात के बाद मौलाना फजलुर रहमान और बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, कोशिश होगी बिल पर इत्तेफाक राय पैदा हो और इसे मुतफ़िक़ा आईनी तरमीम समझा जाए। PTI क़यादत से इस्लामाबाद में मिलेंगे। हुकूमती मुसव्वदा पहले भी कबूल नहीं था, अब भी नहीं। बिलावल भुट्टो ने कहा, उम्मीद है पार्लियामान से जो हतमी मुसव्वदा मंजूर होगा वो हमारा ही होगा। नवाज शरीफ के साथ बैठकर इत्तेफाक राय पैदा करने की कोशिश करेंगे। PTI को मुस्बत किरदार अदा करना चाहिए। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ आज मौलाना फजलुर रहमान और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को इशाइया देंगे। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान लाहौर पहुंच गए। Same message that we have made clear for some time, which is that it's a matter we take incredibly seriously and we want to see it fully investigated. कनाडा ने भारत पर संगीन इल्जामात आयद किए हैं। चाहते हैं भारत इल्जामात को संजीदा ले और कैनेडियन हुकूमत से ताउन करे। तर्जुमान अमरीकी महकमा ख़ारजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। भारतीय एजेंट्स की अमरीकी शहरी के कत्ल की साजिश से मुतालिक सवाल पर मैथ्यू मिलर ने कहा, देखना चाहते हैं इस मामले की मुकम्मल तफ्तीश की गई है या नहीं। Jammu and Kashmir is not, never has been, and never will be an integral part of India. It is a disputed territory whose final disposition is to be decided by the people of Jammu and Kashmir through a UN-supervised plebiscite. अक़वाम मुत्तहिदा में हर्जा सराई पर पाकिस्तान का भारतीय मंदूब को करारा जवाब। पाकिस्तानी सिफारतकार अंसार शाह ने कहा,
جموں و کشمیر کبھی بھارت کا حصہ نہیں رہا ہے، نہ کبھی ہوگا۔ یہ متنازع علاقہ ہے جس کے حتمی فیصلے کا حق کشمیری عوام کے پاس ہے۔ بھارت کشمیری عوام کو ان کا حق دینے کے بجائے پاکستان کے خلاف جارحیت کا راستہ اپنا رہا ہے اور آزاد کشمیر پر قبضے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ پاکستان اس کا بھرپور جواب دینے کے لیے تیار ہے۔ لاہور کے نجی تعلیمی ادارے کی طالبہ سے متعلق سوشل میڈیا پر غلط معلومات کس نے پھیلائیں؟ ڈس انفارمیشن پھیلانے والوں کی شناخت کے لیے ایف آئی اے نے 7 رکنی تحقیقاتی کمیٹی بنا دی۔ ترجمان ایف آئی اے کا کہنا ہے نجی کالج کے پرنسپل کی جانب سے دی گئی شکایت پر کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ پنڈ دادن خان کے نجی اسکول میں 8 سال کی طالبہ سے مبینہ زیادتی ملزم گرفتار، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ٹھیکیدار امتیاز نے طالبہ کو کینٹین میں زیادتی کا نشانہ بنایا۔ ڈاکٹرز نے زیادتی کی تصدیق کر دی۔ پاک پتن میں 10 سال کے بچے سے زیادتی، قوت گویائی اور سماعت سے محروم بچہ گھر سے چیز لینے نکلا تھا، دکاندار اور اس کا ساتھی گرفتار، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ لیاقت پور میں ٹرالر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، 9 بیاہتا جوڑے سمیت 3 افراد جاں بحق، 2 افراد زخمی۔ وہاڑی میں ڈرائیور کو نیند آنے کے باعث گاڑی الٹ گئی، ایک ہی خاندان کے 4 افراد جان سے گئے۔ کراچی میں بورڈ قاسم آئل ڈیپو کے قریب گاڑی نے موٹر سائیکل کو رونڈ ڈالا، باپ بیٹا جاں بحق، ماں شدید زخمی۔ جاں بحق ہونے والوں میں 40 سال کا عابد اور 1.5 سال کا عاطف شامل۔ سندھ میں لوگوں کو ٹریپ کر کے اغوا کرانے والی خاتون گرفتار، پولیس کا کہنا ہے تانیہ رانو شر گروہ کے ڈاکو بدیل شر کی بیوی ہے۔ ملزمہ لوگوں سے ویڈیو کال پر بات کرتی تھی، شادی کا جھانسا دے کر کشمور اور گھوٹکی بلاتی تھی، کراچی میں بیٹھ کر کچے کے ڈاکوؤں کی سہولت کاری کر رہی تھی۔ دہشت گرد اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری، غزہ پر مسلسل بمباری، 24 گھنٹوں میں مزید 61 فلسطینی شہید ہو گئے۔ ہسپتال کے صحن میں راکٹ گرنے سے 20 سال کا لڑکا جھلس گیا۔ جبالیہ کا 11 روز سے محاصرہ، 4 لاکھ سے زائد افراد محصور ہو گئے۔ صہیونی فوج کی شمالی لیبنان پر بھی بمباری، مکان اور طبی مراکز کو نشانہ بنایا گیا، 10 افراد لقمہ اجل بنے، متعدد زخمی ہو گئے۔ اسرائیلی فورسز نے داہیہ کے علاقے کو خالی کرنے کی دھمکی دے دی، ہزاروں افراد نقل مکانی پر مجبور۔ حزب اللہ کی جانب سے جوابی کارروائی میں اسرائیل کے شمالی علاقوں میں 50 راکٹ داغے گئے۔ اسرائیل 1 ماہ کے اندر غزہ میں کارروائی بند کرے ورنہ فوجی امداد روک دی جائے گی۔ امریکہ نے اسرائیل کو 30 دن کا الٹیمیٹم دے دیا۔ خط میں لکھا غزہ میں انسانی صورتحال بدتر ہو چکی ہے، 30 دن کے اندر انسانی امداد کی رسائی میں اضافہ کیا جائے، بصورت دیگر فوجی امداد میں کٹوتی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے غزہ میں 4 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کے لیے اشیاء ضروریہ کی قلت پیدا ہو گئی ہے۔ فرانسیسی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو میں گرما گرمی۔ فرانسیسی میڈیا کے مطابق صدر ماکرون نے لبنان تنازع پر نیتن یاہو کو فون کیا اور کہا اسرائیل اقوام متحدہ کے فیصلوں کی پابندی کرے، یہ اقوام متحدہ کے فیصلوں کو نظر انداز کرنے کا وقت نہیں ہے۔ نیشنل کانفرنس کے نائب صدر عمر عبداللہ آج مقبوضہ کشمیر کی کٹ پتلی وزیر اعلیٰ کا حلف اٹھائیں گے۔ سری نگر میں حلف برداری کی تقریب میں کانگریس رہنما راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی بھی شرکت کریں گے۔ نیشنل کانفرنس نے مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کی بحالی کے وعدے پر ووٹ مانگے تھے۔ پاکستان کے پہلے وزیر اعظم شہید ملت خان لیاقت علی خان کا آج 73واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے۔ لیاقت علی خان نے قائد اعظم محمد علی جناح کا دست راست بن کر قیام پاکستان کے لیے شب و روز کام کیا۔ 16 اکتوبر 1951 کو انہیں راولپنڈی میں گولی مار کر شہید کر دیا گیا۔ آپ کو قائد ملت اور شہید ملت کے خطابات سے نوازا گیا۔ قائد ملت کی زبان سے نکلنے والے آخری الفاظ تھے خدا پاکستان کی حفاظت کرے۔ اور آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول کی رونقیں، پاکستانی تھیٹر پلے چتورائی پیش کیا گیا، فنکاروں کی بہترین پرفارمنس شائقین نے بھرپور داد دی۔